बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा और आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में आज हम बात करेंगे इस वक्त रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम पैदाइश 12 रबीउल अव्वल और ईद मिलादुन नबी के हवाले से सीरत नबी की बात की जाती है। और जब हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उनके अस्वा हुस्ना की बात करते हैं, उनके अमली नमूने की बात की जाती है, क्योंकि एक रहनुमाई के लिए उनकी ज़िंदगी हमारे लिए एक अमली नमूना है। मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में इतायत पे लाखों सलाम। बेशक अल्लाह और मलाइका हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते हैं और कहा गया कि ऐ लोगों तुम भी उन पर दुरूद भेजा करो। आज के दिन की मुनासबत के हवाले से, अक़ीदत के हवाले से हम भी, आप सब भी उन पर दुरूद सलाम भेजें और लाखों दुरूद सलाम उनकी ज़ात के लिए, उनकी ज़ात अक़दस के लिए। आज के प्रोग्राम में जो इस हिस्से में हमारे साथ मेहमान शुरका हैं या मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर किबला एयाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि फॉर्मर चेयरमैन हैं इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के, इस्लामी स्कॉलर भी हैं। किबला साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। किबला साहब, आज का दिन ईद मिलादुन नबी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, हमारे नाजरीन को भी बहुत मुबारक हो। मैं चाहूँगा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक अमली नमूना है और इस हवाले से अगर हम देखें, कुरान अगर हिदायत है तो उसका अमली मुज़ाहरा हुज़ूर पाक की ज़िंदगी से उसकी तशबीह है और उनको कहा गया है कि ये इस्लाम के लिए एक अमली नमूना है। आप समझते हैं कि उनकी सीरत पाक के हवाले से, उसवा हुस्ना के हवाले से जो तालीमात हैं आज के रहती दुनिया तक वो हमारे लिए मिसले राह बन चुकी हैं। कैसे देखते हैं कि आज हमें कितनी ज़रूरत है उन तमाम चीज़ों के ऊपर रोशनी डालने के हवाले से और अमली तौर पर अमल करने के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत अच्छा सवाल है। और आज का मुबारक दिन 12 रबीउल अव्वल, यौम विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यकीनन आपने बहुत अच्छी तमहीद रखी कि हमारे लिए असल तो अल्लाह ताला की ज़ात है, अल्लाह ताला के अहकाम और फरामीन हैं, लेकिन उनका अमली नमूना हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में अल्लाह ताला ने एक नेमत के तौर पे दिया है। अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, हयात मुबारक और उसवे हसना, ये एक बहुत जामे हकीकत है कि जो न सिर्फ उस वक्त बल्कि रहती दुनिया तक एक हमारे लिए मॉडल है, एक हमारे लिए काबिल अमल मिसाल है। और ये कोई एक पहलू ज़िंदगी का नहीं है कि जिसमें हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और उनकी पैरवी की ज़रूरत हो, बल्कि इबादात में, मुआमलात में, मुआशरती ताल्लुक में, इन सब में हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की पैरवी करनी चाहिए। बेशक आज की ज़िंदगी में जो मसाइल हैं, उन मसाइल में भी अगर कोई हमें सही रास्ता मिलता है तो वो रास्ता रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी में है, उसवे हसना में है। मुझे ये बताइएगा किबला एयाज साहब कि हम अगर हाल मौजूद की बात करते हैं और इस वक्त हमें तालीमात के हवाले से अगर देखा जाए तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अमली नमूने की हैसियत से, उनकी फॉलोइंग के हवाले से और उन पर अमल पैरा होने के लिए एक तो जो हमारी इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है बहिसत एक मुसलमान, अगर हम बात करते हैं, क्योंकि वो तो रहमतुल आलमीन थे, सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं थे, तो हमें इस मैसेज को, उनकी तालीमात की बात की जाती हैं, आने वाली जो हमारी नस्लें हैं या जनरेशन्स हैं उन तक पहुंचाने के लिए इस वक्त, क्योंकि जदीद तरीन दौर है, आपको मालूम है कि हमारे पास डिजिटलाइज फोरम्स मौजूद हैं और तरक्की इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि आप घर बैठे दूसरों तक अपना पैगाम पहुंचा सकते हैं बआसानी। तो क्या ऐसे इक़दाम हमें करने चाहिए? बिल्कुल जी, जो इब्लाग के जितने भी ज़राए हैं उन तमाम ज़राए को इस्तेमाल करना चाहिए। इंसान का ताल्लुक मसलन मेंबर और महराब के ज़रिए, तकारीब के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, वो तमाम ज़राए जो इस वक्त इब्लाग के हैं, मेरे ख्याल में हर एक ज़रिए जो है वो इस निस्बत मकसद के लिए इस्तेमाल हो सकता है बेहतर तरीके से। तो कोई भी रास्ता, कोई भी इब्लाग का तरीका, मैं समझता हूँ कि वो रेलेवेंट है और उसको बरूए काम लाना चाहिए। बिल्कुल किबला एयाज साहब, जब हम बात करते हैं इस वक्त जो असर हाजिर की बात हो रही है, हम जहनी तनाव की भी बात करते हैं, अदम बर्दाश्त की भी बात करते हैं, हम
عملی نمونہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے اس کو نہیں دیکھتے کہ جب ان پہ آلائش ڈال دی جاتی تھی راہ گزرتے ہوئے. ایک خاتون کی بڑھیا کی مثال ہمارے سامنے ہے. اونٹ کی اوجڑی جو کہ ایک بہت ہیوی وزنی چیز تھی جو ان پہ ڈال دی جاتی تھی جب نماز کے دوران, جو ان کے عبادات کے دوران مخل ہوتے تھے. تو ہم اب عدم برداشت کا شکار ہیں, ہم ایک ایسے ذہنی تناؤ کا شکار ہیں. اس کی وجوہات اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا تدارک کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ بالکل جی, یہ جو آپ نے مقدمہ رکھا تناؤ کی کیفیت, تو یہ تناؤ کی کیفیت یقیناً ہے, اور اس وقت جو ہمارا آئلی نظام ہے وہ شدید ترین شکست و ریخت کا شکار ہے. میاں بیوی کے درمیان تعلقات, والدین اور اولاد کے درمیان تعلقات, رشتہ داروں کے درمیان تعلقات, صلہ رحمی کا جذبہ, یہ رفتہ رفتہ معاشی دباؤ کے تحت مفقود ہوتا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد جو آؤٹر جو آپ کا براڈر معاشرہ ہے اس کے اندر بھی تناؤ کی کیفیت ہے. ہم مختلف فرقوں میں, مختلف تصورات میں بانٹ دیے گئے ہیں, اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر فرقہ جو ہے یا ہر گروپ جو ہے وہ یہ ذمہ داری لیتا ہے کہ جو میں سوچ رہا ہوں وہی سوچ دوسروں کو بھی اپنانی چاہیے. تو یہ میرے خیال میں دور ہے کہ ہم رجوع کرنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرف, کہ کس طریقے سے آپ نے اپنا آئلی نظام برقرار رکھا, کس طرح آپ کا سلوک تھا اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ. اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جب آپ کے گھر تشریف لا تھی تو آپ کی خوشی جو تھی, مسرت جو تھی, وہ دیدنی ہوتی تھی. آپ اٹھ کر ان کا استقبال فرماتے اور ان کا ماتھا چومتے. اسی طریقے سے حتیٰ کہ آپ کے دشمن, آپ کے مخالفین جب آتے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی مکمل پروٹوکول دیتے, اور دشمنوں کے ساتھ بھی آپ کا رویہ ہمیشہ ایسا رہا کہ عموماً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج مبارک جو تھا وہ معافی کی طرف ہوتا تھا. آپ رحم دل شخصیت کے طور پہ تاریخ کے سینے پر نقش ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے معاشرے کے لیے بھی ہمیں یہی صفات جو ہیں اور یہی معاشرتی خصوصیات جو ہیں ان کو اپنانے کی ضرورت ہے اور ان کو عام کرنے کی ضرورت ہے. جی بالکل, ان اشعار کی ہمیں ضرورت ہے اپنانے کی, اور ایک سیرت النبی کی جب بات کی جاتی ہے, ان کی زندگی مکمل نمونہ ہے مسلمان کے لیے, اسلامی تعلیمات کی جب بات کی جاتی ہے. یہاں پر آخری خطبے کا ذکر آئے گا جو خطبہ حج تھا, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کسی اجمی کو عربی پر اور کسی عربی کو اجمی پر فوقیت حاصل نہیں ہے. ایک بہت واضح پیغام تھا, رنگ, نسل اور قومیت کی بنیاد, زبان کی بنیاد اور کسی بھی تفریق کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے سب کو برابر پیدا کیا ہے. لیکن آج کے عصر حاضر کی دوبارہ مثال دیتے ہوئے ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی بھرپور کوشش کریں, تو چاہے کسی بھی سطح کے اوپر بات کی جائے, اور اس کے اوپر ہم اس چیز کو نہیں دیکھتے, کیونکہ سچ کا شعار جو تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پورا قریش قبیلے کو بلایا تھا اور ان کا کہا تھا کہ اگر میں کہوں کہ دشمن کی فوج اس پہاڑ کے پیچھے تم پہ حملہ آور ہونے کی کوشش کرے گی یا کر رہی ہے تو تم مجھ پہ یقین کرو گے, تو صادق و امین کا بھی ان کو خطاب ملا تھا. تو یہ تمام چیزیں آج کل تھوڑی سی ہمیں ان خطوط کے حوالے سے ہم دیکھیں تو ہم اس طرح نہیں دیکھ رہے. ایسے اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بالکل آپ کی بات صحیح ہے. یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ قومی تفوق کا جو تصور ہے وہ ہمارے ہاں رائج ہے, اور ہم بالکل اس حوالے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نظر انداز کر چکے ہیں. اور جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ گورے کو عجمی کو عربی پر اور عربی کو عجمی پر فوقیت حاصل نہیں ہے, اس وقت صورتحال بالکل مختلف ہے. اور ہمارے ہاں اس قسم کا قومی تفوق جو ہے, رنگ کا تفوق جو ہے, یہ برقرار ہے, اور اس میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. اگر ہم یہ مقصد حاصل کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے انسانیت کی بقا ہوگی, انسانیت عمومی بہتری ہوگی, تو یہی ہمارے لیے بہترین راستہ ہے. بہت بہت شکریہ قبلہ ایاز صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور اس حوالے سے روشنی ڈالی, اور افادیت کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو رہتی دنیا تک رحمت للعالمین کا لقب ہمارے خاتم النبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جب بات کی جاتی ہے, خاتم الانبیاء کے حوالے سے جب بات کی جاتی ہے کہ جو آخری نبی ہمارے لیے میسج اور جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں, جو ان کی زندگی ہے اسوہ حسنہ کی بات کی جائے, ان کی تعلیمات کی بات کی جائے,
وہ ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہیں، ہمیں مکمل طور پر دین کی آگاہی کے حوالے سے جہاں قرآن کریم ایک ہدایت اور ایک میسج ہم تک پہنچتا ہے، حضور پاک پہ جو نازل ہوا، انہوں نے اللہ کا پیغام ہم تک پہنچایا، لیکن اس کا عملی نمونہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ اور اسی حوالے سے آج کا یہ پہلا سیگمنٹ یہاں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہم ملتے ہیں آپ سے دوسرے سیگمنٹ میں۔ ناظرین، ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے کچھ اہم ڈیولپمنٹ کے حوالے سے۔ فلک ناز صاحبہ جو سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی اور ایوان بالا کی ایک اہم رکن ہے، ان کے ایک پروگرام کے اندر، لائیو شو کے اندر اگین وہی والی بات، اور جو کہ انتہائی نامناسب و قابل مذمت ہے پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے، وہ دشمن کا ایجنڈا جس کو ہم نظریاتی سرحدوں پر، اس کے علاوہ ہر سطح پر، سیاسی سطح پر اور دفاعی سطح پر ہماری افواج اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتی ہیں۔ بقائے پاکستان اور پاکستان کی سلامتی کی بات جب آتی ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں۔ سب سے پہلے پاکستان، ہم اس نظریے پہ قائم ہیں اور رہیں گے، چاہے کوئی رہنما بھی ہو، کہ سیاسی جماعت ہو، کوئی بھی شخص ہو جس کا تعلق پاکستان سے یا پاکستان سے باہر ہے، اس پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے کچھ بھی کہے گا یا بات کرے گا، تو خدا نہ خواستہ ایسی کوئی بات کرنے والے کے لیے میرے خیال ہے کہ اس معاشرے کے اندر وہ گنجائش نہیں جس کو ایکسیپٹیبلٹی کہا جاتا ہے۔ 9 مئی کے واقعے کو بار بار رد کیا جاتا ہے، کبھی اس کو سازشی تھیوری بنایا جاتا ہے، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، لیکن ان کا بیانیہ گزشتہ روز کے ایک ٹاک شو کے اندر کہ اگر ان کے بانی پی ٹی آئی نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے، یہ بات انہوں نے پھر دہرائی ہے۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ ملک بھی ختم ہو جائے گا۔ نہیں، یہ ملک اللہ نہ کرے ایسی باتیں نہ کریں۔ آپ دیکھو نا، ایسی بات نہ کریں۔ عدلیہ کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں، دیکھیں جی، یہ ملک ہمیشہ آباد رہنے کے لیے بنے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جی جناب، یہ ایک انتہائی افسوسناک بیان ہے۔ چیئرمین سینٹ کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے کہ ان کی ایک سینٹ کی ممبر ہیں، انہوں نے پاکستان کے حوالے سے یہ بات کی۔ بے شک جتنی بھی آپ کی جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ حب یا محبت ہو اپنے رہنما کے ساتھ، لیکن پاکستان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے، اور پاکستان کے خلاف ایسی بات کرنے پر ان کے خلاف سخت ایکشن بھی ہونا چاہیے۔ اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ ہماری کوشش یہی ہے کہ ایسے کسی بھی بیان دینے والے رہنما کو، کسی بھی جماعت سے ہو، اس کو کسی ٹاک شو میں الاؤ نہ کیا جائے۔ اخونزادہ چٹان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے فارمر منسٹر بھی ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ عظمیٰ کاردار صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ چٹان صاحب، انتہائی افسوسناک ہم نے ایک گفتگو سنی، اور بڑی سینئر مطلب لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے علاوہ اور جماعتوں میں بھی رہیں، آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، اس بیان کا جتنا بھی آپ مذمت کریں تو وہ کم ہوگا۔ پاکستان ہے تو ہم ہے، اگر پاکستان نہیں ہے تو ہم نہیں ہے، اور اس پاکستان کے لیے ہمارے لیڈروں نے اپنی جان کی قربانیاں دی ہیں۔ اس کے لیے شہید الفقار علی بھٹو نے اپنی جان کی قربانی دی ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو نے جان کی قربانی دی ہیں۔ سیاسی لوگ جو ہیں وہ ملک بچانے کے لیے اپنی جان کی قربانیاں دیتے ہیں۔ بی بی جو آئی تو انہوں نے کہا کہ مجھے جان کا خطرہ ہے، لیکن یہ ہے کہ میرا ملک خطرے میں ہے، تو میرا جان سے میرا ملک زیادہ قیمتی ہے۔ اس ملک میں ہم روز دیکھتے ہیں کہ اس ملک کے آزادی کو برقرار رکھنے کے لیے، اس کے تحفظ کے لیے روز ہمارے فورسز کے نوجوان اپنا آج ہمارے کل کے لیے قربان کر رہے ہیں، سویلین قربانیاں دے رہے ہیں۔ تو اس بات کا جتنا بھی مذمت کیا جائے وہ کم ہوگا، لیکن پی ٹی آئی کا سیاست وہ پاکستان کے لیے نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کا سیاست میں ڈاکٹر اسرار صاحب کے اس تھیوری کے ساتھ یقین رکھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو کن لوگوں نے سیاست میں لایا ہے اور کس مقاصد کے لیے لایا ہے۔ حکیم سعید صاحب کا بھی موجود ہے۔ آج کل آپ نے دیکھا کہ اسرائیل کی بھی اخباروں میں کالمز آ جاتے ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں۔ عمران خان صاحب خود لندن میں ایک پاکستانی کے خلاف، طارق کے خلاف، جو وہاں کا میئر کا الیکشن لڑ رہا تھا، ان کے خلاف یہودی لابی کے لیے کیمپین کر رہا تھا۔ تو یہ لوگ، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کے لیے سیاست جو ہے وہ پاکستان کے لیے ہے۔ ان لوگوں کی سیاست جو ہے یہ کسی غیر ملکی پروجیکٹ ہے، خاص کر راہ اور موساد کا پروجیکٹ ہے، اور ان کے لیے کام کر رہے ہیں، ورنہ کوئی بھی پاکستان جی اچھا، وہ فوجی ہو، اقلیت میں ہو، خواتین میں ہو، وہ اس طرح کے بیان نہیں دے سکتے ہیں کہ فلانا نہیں ہو تو پاکستان نہیں ہو۔ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ہے تو ہم ہے، اگر ہم نہیں رہے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔
लेकिन पाकिस्तान की आज़ादी, पाकिस्तान की सलामियत ये बरकरार रहे। उज़मा साहिबा, इस बयान को और इस चीज़ को आप किस तरह देखती हैं? मैंने कहा कि बार बार 9 मई को रद्द करते हैं, अपने किए को झुटलाते हैं, लेकिन ऐसे बयानात हमने 9 मई से पहले भी सुने थे, उसके बाद अब फिर हमने ये सुना, तो आप क्या कहेंगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे समझ नहीं आती कि आप लोग हैरान क्यों होते हैं। देखें, जो एक सियासी लीडर होता है, ये उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपने फॉलोअर्स को या अपने पार्टी के लोगों को किस राह पे लगाता है, कि आया वो उसको लोगों को एक सही राह दिखाता है या गुमराही के रास्ते पे लगाता है। बात सारी ये है कि जो अडियाला जेल में बैठा हुआ है बानी, वो सारी जो सियासत है पीटीआई की, उसका महवर वो खुद है। वो उसको पाकिस्तान का कोई दुख दर्द या मोहब्बत नहीं है, उसको सिर्फ एक चीज से गर्ज है, और वो ये गर्ज है कि मैं प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठ जाऊं, और उसके लिए वो किसी भी हद तक जाने को तैयार है। ये जितना आप देखते हैं कि ये पीटीआई, और ये सिर्फ फलक नाज नहीं है, ये तो इनका हर दूसरा बंदा, आप अगर इनके ट्रेंड देखें, आप इनको सोशल मीडिया को देखें, खान है तो पाकिस्तान है, आपने ये ट्रेंड नहीं देखा? तो ये क्या है? ये ट्रेंड कहां से आ रहा है? ये ट्रेंड एक सोची समझी साजिश स्कीम के तहत आ रहा है। ये बयानिया बनाया जाता है, इस बयानिए को इनकी सोशल मीडिया की टीम्स जो है आगे फैलाती हैं, और फिर जो भी इनका पार्लियामेंटेरियन या जो भी इनका ओहदेदार या जो भी इनका जो कारकुन है, अगर वो उसको फॉलो नहीं करता तो उसकी सरजनिश होती है। तो इन्होंने तो पूरी कौम को गुमराह कर दिया है। बड़े अफसोस की बात है। मैं तो कहती हूँ कि हमारे कौम की आंखें कब खुलेंगी। ये हम लोग आज जो यहाँ बैठे हुए हैं, आजादी के फिजा में सांस ले रहे हैं, तो क्या ये आजादी आसानी से मिल गई थी? ये तो बड़ी कुर्बानियों के बाद मिली है। हमारे बुजुर्गों ने न जाने कितनी जानों का नजराना दिया, फिर हमारी अफवाज ने कितने शहीद हमारे देखे हुए, उन्होंने, अब उनकी फैमिलीज कुर्बान हो गई, हमारे बहुत सारे लोग दहशतगर्दी का शिकार हो गए। ये सारी जो जानों की जो कुर्बानी है, ये किसके लिए थी? ये इसलिए थी ताकि हम आजाद रह सकें, हमारा मुल्क जो है वो आजाद हो। पाकिस्तान, जिस तरह अखुंज़ादा जटान कह रहे थे, ये तो कोई इसमें तो कोई बात है ही नहीं। कोई भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, वो उसकी रेड लाइन पाकिस्तान है। पाकिस्तान है तो हम हैं, अगर पाकिस्तान नहीं है तो हम हरगिज भी नहीं है। हमारी दुनिया में पहचान क्या है? हमारी दुनिया में पहचान पाकिस्तान है। हमारी दुनिया में पहचान कोई एक शख्स वाहिद नहीं है। कोई भी चाहे वो हो आए या जाए, और जो भी हमारे जितने भी लीडरान हैं, अगर हमें वो कहें कि हमारी जात पाकिस्तान से ज्यादा मुकद्दस है, तो फिर हम पे अफसोस है अगर हम उनको फॉलो करेंगे। तो मेरे ख्याल में इस कौम की आंखें खुल जानी चाहिए। और ये जो यहूदी लॉबी का एक प्लांटेड शख्स यहाँ पे हमारे सामने जो है पूरी कौम को गुमराह कर रहा है, ये वो बयानिया लेके चल रहा है जो हमारे दुश्मन का बयानिया है। और ये हमारे दुश्मन ने अंदरूनी और बैरूनी बड़ा सोच समझ के इसके थ्रू फैलाया है इस बयानिए को। अब हमें मिनहसुल कौम इस बयानिए का हमें मुकाबला करना है, और मुकाबला करना है बिल्कुल नंबर 1। आप ऐसे किसी बंदे को, किसी शख्स को, चाहे वो किसी पार्टी से हो, उसको बिल्कुल अपने ये जो कीमती एयर टाइम है, आप फोर्थ पिलर समीना साहब, इसमें एक बहुत उसको ना बुलाएं। अहम एक चीज सामने आई है कि ये 9 मई को जो रद्द करने की बात करते हैं, ये साबित हो गया। इसका मतलब ये है कि 9 मई को जो कुछ हुआ, जो ये कहते हैं हम पे इल्जाम है, वो साबित कर दिया उन्होंने इस दफा के बयान से दोबारा कि इनकी यही सोच है। ये तो सिस्टमैटिक प्लान था, ये सारा जमान पाक में बना। देखें कि कैसे हो सकता है कि 25 से 30 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे यकमुश्त हमला हो, मुख्तलिफ शहरों में हमला हो, ये कैसे हो सकता है? और जब ये लोग निकले हैं तो इन्होंने किसी सिविलियन बिल्डिंग को हाथ तक नहीं लगाया। इन्होंने सिर्फ हमारी जो अफवाज की जो इमारतें हैं उन पे हमला आवर हुए हैं, और ये हमला आवर करवाया गया है इनको।
آپ کو پتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ تو آنکھوں میں پٹی باندھ کے اپنے لیڈر کو فالو کرتے ہیں، اور پھر اوپر سے ان کی ڈھٹائی دیکھ لیں کہ آگے سے فرماتے ہیں بانی صاحب یہ تو فالس فلیگ آپریشن ہے، کہ یہ تو فوج نے خود کروایا حکومت کے ساتھ مل کے. ان کی تو شکلوں پہ جتنی بھی لعنت بھیجی جائے وہ کم ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کے ملٹری ٹرائلز کیوں ابھی تک نہیں ہو رہے. 1 سال گزر گیا ہے، یہ جب تک کیفرے کے ذات تک نہیں پہنچیں گے، جب تک ان کی اوپن ٹرائل نہیں ہوگی، جب تک پوری دنیا کے سامنے ان کے کالے کرتوت نہیں آئیں گے، یہ اسی طرح پاکستان کی جڑیں کاٹتے رہیں گے. جی بالکل، میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ان کی طرف سے موقف جو ہے، ان کی جماعت کی جانب سے کوئی آ کے اس بات کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے یا اس کی مذمت کر سکتا ہے، تو انفارچونیٹلی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کنی کترانے والی بات، کہ پہلو تہی کی جا رہی ہے اور کچھ معاملات میں نے اوپن رکھا ہوا ہے فورم، اس میں آ سکتے ہیں، اپنی وضاحت دے سکتے ہیں کہ یہ پارٹی کا موقف ہے یا وہ جو ایک انڈیویجول سینیٹر ہیں ان کی طرف سے یہ ایک انفرادی بیان تھا، کیونکہ اس کی وضاحت لازمی ہے ان کو جماعت کی. یہ تو پارٹی کا موقف ہے. جی میں یہی چاہ رہا ہوں کہ آ کے بیان دیں یا پھر مذمت کریں. میں یہی چاہ رہا ہوں کہ آ کے یا تو لوگ بیان دیں یا پھر اس پہ مذمت کریں یا پھر اس کو اون کریں. تو اس کے لیے میں نے کوشش کر رہا ہوں اور کوشش کی ہے. کچھ لوگوں سے، رہنماؤں سے ان کی بات ہو رہی تھی، کچھ جو کنفرم تھے کہ جنہوں نے آ کے اس میں پارٹیسپیٹ کرنا تھا، اس بات کے بعد وہ بھی ان اویلیبل ہو گئے ہیں. چٹان صاحب، بے نظیر صاحبہ کی جو شہادت تھی، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جوڈیشل مرڈر تھا، اس وقت بھی ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کو توڑنے یا پاکستان کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی، بلکہ زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی کی تنظیم سازی جو ہوتی ہے اور سیاسی تربیت جو ہوتی ہے وہ اس جماعت کے اندر آپ کو کہیں نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے جی، اب 2 طرح کا سیاست ہے. آپ کا پاکستان کے لیے سیاست کر رہے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھے، یا آپ اس لیے سیاست کر رہے ہیں کہ پاکستان خدا نخواستہ کسی حادثات کا شکار بنائے. ہم تو اپنی لیڈروں کے ساتھ اس وجہ سے ہے، ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ اس لیے تھے کہ ہم سمجھتے تھے کہ یہ بندہ پاکستان کو آگے لے جا سکتے، یہ پاکستان کو ترقی دے سکتا ہے. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ہم اس لیے تھے کہ یہ ملک کو آگے بڑھا سکتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی کا سیاست تو وہ نہیں ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ میں اس تھیوری پہ یقین کرتا ہوں، اور میں نے جتنا عمران خان صاحب کی سیاست کو قریب سے دیکھا تو میرا یہ یقین پختہ ہو رہا ہے. دیکھیں عمران خان، میں بہت دور تک نہیں جاؤں گا. عمران خان صاحب 2014 میں آئے، انہوں نے کہا کہ بجلی کی بل پاڑ دے، ہونڈائی کے ذریعے آپ پیسے جو ہیں بیچ دے. انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس پہ حملہ کیا، انہوں نے پی ٹی وی نیوز پہ حملہ کیا جو ایک قومی ادارہ ہے. اس کے بعد پھر آپ آ جائے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا، پھر معاہدے سے پیچھے ہٹ گیا. ہر ایک کو پتا تھا کہ اس طریقے سے پاکستان کا معیشت جو ہے یہ تباہ ہو جائے گا. دنیا میں پیول کی قیمتیں بڑھ رہی تھے اور یہ جو ہے 10-15 روپے فی لیٹر جو ہے اس کو کم کر رہے تھے. جو معیشت اس طرح تباہ ہوا کہ پھر ان کے اپنے منسٹر اور اپنی بی آر نے کہنا شروع کر دیا کہ پاکستان تو بالکل ڈپارٹ کر چکا ہے، صرف اعلان کرنا باقی ہے. پھر پی ڈی ایم کا جو اتحادی حکومت بنا اور وہ معاہدہ کر رہے تھے تو انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھے کہ آپ لوگ جو ہیں پاکستان کے ساتھ معاہدہ نہیں کریں تاکہ یہ ڈپارٹ کر جائے. شوکت ترین صاحب کی اور سب سے بڑا یہ کہ فوجی کے مخالفت کرنا یا فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنا یہ تو سمجھ میں آ جاتا ہے، لیکن یہ سمجھ سے باہر ہے کہ آپ ملک کے شہداء کے، آپ کرنل شیر خان جیسے شہید کے مجسموں کو زمین پہ گرا کے گھسیٹنا، ایم ایم عالم کے جہاز کو جو انڈیا کے 5 جہاز انہوں نے گرائے تھے اس جہاز کو جلانا، یا میجر عزیز بٹی جنہوں نے انڈیا کی فوج کو روکا تھا لاہور سے قبضہ کرنے سے، ان کی تصویروں کا توہین کرنا، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی الوطن پاکستانی اس طرح کر سکتے ہیں. جی بالکل، میں وقفہ لوں گا. وقفے کے بعد ہماری کوشش یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے بھی کوئی رہنما آ کے اس کی تردید یا مذمت کریں یا اس کو اون کریں، اس پہ بات کریں گے. میں لیتا ہوں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام نیوز 1 ٹونائٹ میں، اور ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں اسی حوالے سے جو کہ ہم پہلے سے میں بات کر رہے تھے، یعنی کہ پاکستان مخالف جو بیانیہ ہم پہلے سنتے رہے، پاکستان کی افواج کے یا 9 مئی کا جو واقعہ ہوا، لیکن اس کے بعد پھر فلک ناز نے جو بات کی ہے، سینیٹر فلک ناز کی بات کریں ایک لائیو پروگرام کے اندر، انتہائی قابل مذمت ہے.
इसी हवाले से जिस तरह हमने बात की मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से, तो हम ये देख लें कि पहले तो ही की जा रही है, यानी कि इसको ओन या डिसोन करने की बात अभी तक नहीं आई है, उसकी खुल के आके मजम्मत नहीं की जा रही, और ना ही ये कहा जा रहा है कि ये उनका इनफरादी बयान था या फिर पार्टी की तरफ से कोई ऐसा बयानिया उनका आता या बयान आता कि जिसमें उनको वो डिसोन करते कि ये इनफरादी तौर पे उन्होंने बात की होगी, उनकी कोई सरजनिश के हवाले से भी बात नहीं की जा रही। इसी पर हमारे साथ जो मेहमान हैं उनका तारुफ में करा चुका हूँ, पहले इससे में बात भी हो रही थी। चटान साहब, मैं अगर बात करूँगा जिस तरह उज़मा साहिबा ने भी बात की, आप समझते हैं कि एक मजबूत मनसूबा साजी के तहत ये दर्जा बदर्जा काम किया जा रहा है? बिल्कुल जी, ये पाकिस्तान जो है इस्लामी दुनिया में वाहिद एटमी ताकत है। पाकिस्तान दुनिया में वाहिद वो मुल्क है जिन्होंने खिला में अपना सैटेलाइट भेज दिया है, जिनके पास मिसाइल सिस्टम है, जो अपनी जहाज बनाते हैं। तो इस तरह मुल्कों पे बराह रास्त जंग मुसल्लत नहीं किया जा सकते। इसका तरीका ये है कि आप इसमें इंतशार फैलाएं, आप इसमें सियासी इस्तेहकाम को ख़त्म करें और इसकी मईशत को ख़त्म करे, और जब किसी मुल्क का मईशत ख़त्म हो जाता है, अफरा तफरी की शिकार हो जाता है, वो ममालिक फिर अपना आज़ादी को बरकरार नहीं रख सकते हैं। तो हम पे 3 तरह का जंग जो है वो मुसल्लत किया है। चटान साहब, मैं शामिल करता हूँ, आबदा राजा साहिबा भी हमारे साथ आ चुकी हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अस्सलाम वालेकुम, आपको खुश आमदीद कहते हैं आबदा साहिबा। आबदा साहब, एक बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। आपकी जमात की एक सेनेटर फलकनाज साहिबा ने गुज़श्ता रोज़ एक प्रोग्राम के अंदर एक ऐसा बयान दिया जो कि उस चीज़ की तायद करता है जो कुछ 9 मई में हुआ, और आप लोगों पर इल्ज़ाम है, या जो भी 9 मई का सामना एक सानिया था उसके ऊपर आप लोग उसको रद्द करते हैं कि आप लोगों ने नहीं किया। लेकिन उन्होंने फिर ये बात कर दी एक प्रोग्राम के अंदर कि खान साहब हैं तो पाकिस्तान है, खान साहब नहीं रहेंगे तो पाकिस्तान नहीं रहेगा। तो ये आप मजम्मत करेंगी उनका इनफरादी बयानिया कहती हैं आप उसको, या पार्टी तर्जुमानी करी थी वो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी देखिए, सबसे पहले तो हमारा मुल्क है, इंसान तो आते रहते हैं और चले जाते हैं। अल्लाह ताला खान साहब को लंबी उम्र दे, लेकिन मुल्क है तो हम सब हैं, और हमारा मुल्क अल्लाह करे क़यामत सलामत रहे। आमीन आमीन आमीन। नाज साहिबा जो हैं ये उनका अपना ज़ाती बयान होगा, पार्टी का ये बयानिया तो नहीं है। नहीं तो इस पर सरजनिश कोई नहीं हुई, कोई बयानिया नहीं आया पार्टी की जानिब से, किसी की तरफ से कोई इसकी मुजम्मत नहीं की गई? कभी इंसान असल में वो पश्तो स्पीकिंग भी हैं, हमारी बहुत ही अच्छी बहन है और पार्टी की बड़ी लॉयल वर्कर हैं। सम टाइम लैंग्वेज प्रॉब्लम भी है, क्योंकि वो पश्तो स्पीकिंग है, तो वो मैं भी कहना कुछ और चाह रही हूँ तो कुछ नहीं, बड़ा खुल के उन्होंने कहा, बल्कि मैं आपको दोबारा सुना देता हूँ अगर आप चाहती हैं सुनना तो। आपने अगर नहीं आप कह रहे, मैंने सुना नहीं है, आप कह रहे तो बिल्कुल ठीक ही कहा होगा, लेकिन अब हर एक बंदे का अपना एक बयानिया होता है। मैं तो ये कहती हूँ कि ये मुल्क है तो हम सब हैं। अल्लाह ताला खान साहब को लंबी उम्र दे और मुल्क हमारा क़यामत सलामत। देखें आबदा साहिबा, या मुजम्मत होती है या उसकी तायद होती है। उनका एक आपने कहा इंडिविजुअल बयानिया है तो आप मुजम्मत कर दें। आबदा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी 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 जी। मैंने कहा या तो उनका जाती ख्याल है, मैं उसके ऊपर क्या मजम्मत कर सकती हूँ? नहीं, आप कहें कि गलत बयान है, पाकिस्तान है तो सब कुछ है, उनको नहीं कहना चाहिए था ऐसा। बिल्कुल, मैं कह रही हूँ ना कि पाकिस्तान है तो सब कुछ है। मैंने आपको पहले कहा ये मुल्क है तो हम सब हैं। अल्लाह ताला इसको तो मुजम्मत तो फिर बनती है ना। देखिए, आपकी जमात की जानिब से एक रहनुमा है आबदा साहिबा, आपकी जमात की जानिब से एक रहनुमा है, आपकी प्यारी बहन है, पश्तून स्पीकिंग है। चटान साहब भी बैठे हैं, ये भी पश्तून स्पीकिंग है, कभी इनके मुंह से हमने ये अल्फाज नहीं सुने, और दीगर जो रहनुमा आते हैं पश्तून हमारे भाई हैं। लेकिन ये मुजम्मत, काबिल मुजम्मत चीज़ है, इस चीज़ को आप लोग एडमिट करें कि इसकी मुजम्मत होनी चाहिए पार्टी की सतह पे भी। ये तो जो सीनियर लीडरशिप है आप उससे बात करें। तो आपका अपना बैसत है आबदा राजा, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको वो मुजम्मत नहीं करेंगी इसकी? मैंने तो आपको अपना बयानिया बता दिया है ना। तो लेकिन मुजम्मत नहीं करें आप? मैं उनके ऊपर क्या मजम्मत करूं? उनके अल्फाज पे पाकिस्तान के हवाले से मैं आपको सुनाऊं? मैंने ना तो उनका बयान सुना है। मैं सुना देता हूं आपको, मैं सुना देता हूं आपको। आइए चलाइए इसको, दोबारा बयान को चलाइए, जरा इनको सुनाइए कि इसकी मुजम्मत बनती है कि नहीं बनती। इनफरादी तौर पर भी है तो क्यों है, इसकी मुजम्मत होनी चाहिए। ये मुल्क खत्म हो जाएगा।
नहीं ये अल्लाह मुल्क ना करे ऐसी इंशाल्लाह बात नहीं जिस करेगा तरह और इसको आप देखो ना ऐसी बात ना पहले करें अदलिया इसको के साथ हुकूक जो हो कुछ जाएंगे। कर रहे हैं देखे जी इस डॉक्टर मुल्क साहब, ये मुल्क हमेशा आबाद रहने के लिए बने पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी आपने सुना कि मुल्क खत्म हो जाएगा अगर खान साहब नहीं रहे तो? नहीं, मेरे ख्याल में वो बंदा बातें करते करते सम टाइम क्योंकि पश्तो स्पीकिंग होने की वजह से थोड़ा इनका होता है, लैंग्वेज प्रॉब्लम होता है नहीं। और कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं। बाकी मेरा नहीं ख्याल कि उनका ऐसा कोई मतलब हो। मैं समीर उज़मा कारदार साहब आपका रिप्लाई चाहूंगा। देखिए मैंने तो आपको पहले ही बता दिया है कि ये बयानिया पूरा एक पार्टी के लीडरशिप के लेवल पे बनाया गया है और ये हर एक कारकुन के दिमाग में इसको डाला गया है, उनकी ज़हन साजी की गई है। वो ये सब समझते हैं कि खान है तो पाकिस्तान है। आप इनके ट्रेंड्स तो निकाल के देखें सोशल मीडिया के, आपको वो ट्रेंड्स नजर आ जाएंगे, आपके सामने सबूत आ जाएगा। इनके लिए पाकिस्तान की तो कोई वक़्त वैल्यू नहीं है। ये कहते हैं इन्होंने पूरे एक मुनज़्ज़म तरीके से पहले तो हमारे शोहदा जो कि हमारे माथे के झूमर हैं उनकी यादगारों तक को नहीं इन्होंने छोड़ा, उनको भी नहीं बख्शा, जिनकी वजह से आज हम यहाँ पाकिस्तान में आजाद फिजा में सांस ले रहे हैं। उनकी कुर्बानियों को भी इन्होंने रायगा करने की पूरी कोशिश की। तो ये तो वो लोग हैं जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान को इस वक्त बदनाम कर रहे हैं। ये IMF के दफ्तर के बाहर बैठ के वहां पे हमारे इदारों, उनके सरबराह सबके खिलाफ ये घटिया मुहिम चलाते हैं। ये जाके हर कांग्रेसमैन के पांव पड़ते हैं, हर सेनेटर के पांव पड़ते हैं, जाके रेजोल्यूशंस लाते हैं कि जी पाकिस्तान में तो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, पाकिस्तान में तो तबाही हो रही है। फिर ये हर एक को कहते हैं कि जी पाकिस्तान श्रीलंका बन रहा है। आपने हर 2 दिन के बाद अडियाला से आपको नहीं ये आवाज सुनाई देती पाकिस्तान तो श्रीलंका बन रहा है। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया पाकिस्तान को तबाही के धाने पे लाने के लिए। और इन्होंने जिस तरीके से मीर जाफर मीर साथ एक जानवर सिर्फ न्यूट्रल है इन्होंने कुछ छोड़ा है? इन्होंने ना किसी अदारे को छोड़ा। इन्होंने 1971 की जो एक घटिया तरीन ट्वीट की थी उस पर इन्होंने मजम्मत की थी, आज तक मजम्मत नहीं की। वो उसको अपने उस ट्वीट को वहां से हटाने को तैयार नहीं है इनकी। बल्कि जो हीरो थे शेख मुजीब वो तो उनकी अपनी कौम ने बे ऑफ बंगाल में उनका नजरिया डुबो दिया और नजरिया पाकिस्तान जो था वहां पे दोबारा जिंदा है और उसके ऊपर भी तरदीद या मुजम्मत या कोई चीज नहीं की गई। और ये तो होना चाहिए था, ये तो बिल्कुल ये तो होना ही था, लेकिन वो कहाँ मुजम्मत करेंगे। उन्होंने तो हर तरीके से सोचा हुआ है कि उन्होंने हमारे इदारों को पाकिस्तान को जिच करना है, डैमेज करना है। और क्योंकि बाली साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठेंगे, वो बादशाह बनेंगे तो फिर पाकिस्तान सही होगा। और अगर वो नहीं ऐसा करेंगे तो पाकिस्तान जो है वो भाड़ में जाए। पाकिस्तान की क्या वक़्त वैल्यू है? देखें ये वो बयानिया है हमारे, जब इन्होंने 9 मई को हमला किया था तो हमारे दुश्मनों ने इंडिया में, आप कोई चैनल उठा के देख लें, उन्होंने मिठाइयां बांटी थी। उन्होंने कहा था इन्होंने वो कर दिखाया जो हम 75 साल में नहीं कर पाए। इन्होंने अपनी अवाम को अपनी फौज के खिलाफ खड़ा कर दिया है। इन्होंने जो मैं रिप्लाई दे रही हैं, फौज है उसे इंडिया आपदा कुछ रिप्लाई देना जाती है। आपदा रिप्लाई देना चाह रही हैं? आपदा प्लीज, आपदा हमारी अफवाज का नाम सुन के उनके खौफ से टांगे कांपनी शुरू हो जाती हैं। जी मैं आपदा से रिप्लाई लेना चाह रहा हूँ। आपदा कुछ बोलना चाह रही हैं? बुरी तरह पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ इन्होंने बयानिया बनाया। आपदा रिप्लाई आप दीजिए प्लीज। जी ये उज़मा कारदार साहिबा जिनका ज़मीर फरोश खतून है, ये मेरे ख्याल में काबिल ही नहीं है कि मैं आपदा साहिबा मजम्मत करूंगा, पर्सनल ना हो प्लीज, आप इस बात का जवाब दीजिए। पर्सनल मेहरबानी करके ना हो, इशू पे बात कर रहे हैं। जी आपदा साहिबा पर्सनल से अवॉइड कीजिएगा। पार्टी चेंज की, ठीक है, पहले खान साहब की ये गीत गाती थी और इनका जितना अच्छा माशाल्लाह से कैरेक्टर है वो तो सबके सामने ही है। आपदा साहिबा मैं कहूंगा पर्सनली कोई इस चीज को, इशू को प्लीज मत डिस्कस कीजिए। जो खान साहब का कहती थी कि खान साहब के हर वक्त नारे मारती थी, पहले खान साहब सब कुछ थे, पहले तो पागल हुई थी। अरे भाई आप अपने जो मुल्क दुश्मन एजेंडा है ना उसकी बात करें, पैसे लेके इस वक्त आपदा साहिबा किसी की जात के हवाले से बात नहीं हो रही, नजरिए की और बयान के हवाले से बात हो रही है।
یہ پارٹی کا بیانیہ میری بات سنیں خان صاحب جو ہے اور ہماری پارٹی ہم سب محب وطن ہیں. کسی ایک شخص کے لیے نہیں کی. تو مذمت کر دینا پاکستان کے حوالے سے آپ کی سینیٹر نے اتنی بڑی بات کی ہے آپ مذمت کر دیں. بات کر رہی ہوں پہلے تو یہ پارٹی کے گیت گاتی تھی بکاؤ مال اور آپ موضوع سے ہٹ کے ان کی ذات پہ جا رہے ہیں. پارٹی سے یہ منعرف ہوگی ہے اس کے بعد اس کو پتا چلا کہ یہ پارٹی کا یہ بیانیہ تھا. پارٹی کی سب سے پرانی میں ممبر ہوں مجھے پتا ہوتا ہے ہر چیز کا. 25 سال ہو گئے مجھے پارٹی کے اندر. جا کے جوئش لابی کے ہاتھوں بک گئے ہو تم تو انڈیا کے ہاتھوں بک گئے ہو. تم لوگوں نے وہاں پہ اور تمہیں تو نون لیگ نے خرید لی ہے. تمہیں تو نون لیگ نے خرید لی ہے. ہم کسی کے ہاتھوں نہیں بکے ہوئے. کبھی یو این ورکنگ گروپ میں جا کے جی چٹان صاحب یور رپلائی پلیز. یہ بات ایک ذاتی لیول پہ جا رہی ہے. میں عابدہ صاحبہ اس کی مذمت کروں گا کہ پلیز آپ وہ جو ایجنڈا ہے یہ جس کے اوپر جو بات ہوئی ہے اس کی مذمت قابل مذمت بات ہے. آپ کی مذمت ہمیں درکار ہے یا اس کی تائید کیجئے یا مذمت کیجئے. ایک منٹ سن لیں. ہمارا لیڈر محب وطن ہے اور پاکستان کی یہ واحد پارٹی ہے جو تو پھر فلک ناز صاحبہ کیا بیان فرما رہی ہیں اس کی مذمت کر دیجئے نا عابدہ صاحبہ. عابدہ صاحبہ اسی کی مذمت کر دیجئے. آپ کا لیڈر اگر محب وطن ہے تو آپ کی ایک رہنما بیٹھ کے ٹی وی پروگرام میں کیسے بات کر سکتی ہیں؟ میں نے آپ کو بات کر دی ہے نا کہ ٹی وی پہ بیٹھ کے انہوں نے جو بات کی ہے تو میں نے آپ کو اپنا بیانیہ بھی بتا دی ہے. تو آپ اس کا بیانیہ آپ کا تو ٹھیک ہے آپ نے یہ بات نہیں کی. آپ کے ممبر ہیں آپ کی رہنما ہیں آپ اس کی مذمت نہیں کر رہے ہیں. جیل میں ہے پاکستان کے اندر ہے وہ کس کے لیے ہے؟ اس قوم کے لیے ہے نا. کس کے لیے ہے؟ چٹان صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ 60 سال کی عمر میں انسان کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ چٹان صاحب اللہ نے ان کو عزت دولت شہرت سب کچھ دیا ہے. چٹان صاحب کل تک یہ میڈم جو ہمارے ہی جا کے وہاں گیت گاتی تھی سارے چینل. جی عابدہ صاحبہ ذرا میں چٹان صاحب کی گفتگو سنوں گا پلیز. چٹان صاحب بات کیجئے. اب آپ نے دو خواتین کے درمیان بیٹھا دیا ہے تو میں کیسے بات کر سکتا ہوں؟ یہ لوگ خاموش ہو جائیں گے تو میں بات کروں گا. جی خاموش ہو گئے آپ بات کیجئے. میں سمجھتا ہوں کہ عابدہ راجہ کو اس کا مذمت کرنا چاہیے تھا. اگر یہ مانتی ہیں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں تو پھر جب پلکناز نے یہ بیان دیا ہے کہ خان تو پاکستان ہے تو میں سمجھتا ہوں اگر یہ دل سے سمجھتی ہیں کہ یہ بیان غلط ہے تو پھر اس کو مذمت کرنا چاہیے تھا. لیکن ان لوگوں کی مجبوری ہے کیونکہ اگر یہ اس طرح کے بیان دے گی تو اس کو کڑے کڑے پارٹی سے نکال دیں گے کیونکہ یہ ایجنڈا پلکناز کا نہیں ہے. یہ ایجنڈا جو ہے یہ عمران خان صاحب کا ایجنڈا ہے. اس ایجنڈے پہ اس کا فارن فنڈنگ اٹھا کے دیکھ لے کہ اس کو فارن فنڈنگ میں انڈیا کی ملٹی نیشنل کمپنیوں نے پیسہ دیا ہے, اسرائیل کی ملٹی نیشنل کمپنیوں نے پیسہ دیا ہے. کیا مجھے کوئی بتا سکتے ہیں کہ کوئی دوسرا ایسا پارٹی ہے جس کے کسی غیر ملکی نے فنڈنگ کیا ہے؟ اب انڈیا کو کیا پڑی ہے کہ وہ ایک پارٹی کو یہاں پہ فنڈنگ کر رہی ہے؟ تو یہ عمران خان صاحب کا ایجنڈا ہے. اس کام کے لیے اس کو سیاست میں لایا گیا ہے, اس وجہ سے وہ سیاست کر رہے ہیں. اس کو اس لیے لایا ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے کہ ان کی معیشت کو تباہ کرے, اور جب پاکستان کا معیشت تباہ ہو جائے گا تو پھر اقوام متحدہ آ کے کہہ دیں گے کہ ہم آپ لوگوں کو سپورٹ کریں گے لیکن آپ لوگ اپنی ایٹمی اثاثے ہمارے حوالے کر دیں. اور آپ عمران خان صاحب کا پورا سیاست آپ دیکھ لیں, انہوں نے ہر وقت ہر ٹائم اس ملک کے معیشت پہ ہی حملہ کیا ہے. یہ حکومت میں تھا, تمام اپوزیشن نے اس کو کہہ دیا کہ آپ کا انتقام اپنی جگہ پہ, آپ کا گالم گلوچ اپنی جگہ پہ, لیکن اس ملک کا آنے والا جو مسئلہ ہوگا وہ معیشت کا ہوگا. ہم آپ کے ساتھ معیشت پہ ایک میثاق کرنے کو تیار ہیں, لیکن عمران خان صاحب معیشت پہ. چٹان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی, کوئی میرے خیال سے سگنلز کا ایشو ہے. میں دوبارہ عابدہ صاحبہ آپ کی طرف آؤں گا. جواب دینا چاہ رہی ہوں. جی میرے بھائی نے جو کہا کہ جی ہمیں جو ہے پارٹی کھڑے کھڑے نکال دے گی, ہم مذمت کریں گے, تو میں آپ سب کے سامنے سنیں نا بھائی, سنیں میں سب کے سامنے فلک ناز صاحبہ نے جو اس طرح کی بات کی ہے اس کی مذمت کرتی ہوں. چلیں شکر ہے, میں پہلے سے ہی آپ سے چاہ رہا تھا. کرتی ہوں, یہ ملک ہے تو ہم ہیں, اور ہمارا ایجنڈا کوئی اس طرح کا نہیں ہے. ہمارا ایجنڈا صرف ہے یہ ملک اور یہ قوم جس کو ہم ترقی دینا چاہتے ہیں. اور ہمارا جو لیڈر ہے عمران خان آج بے گناہ جیل میں بند ہے, وہ بھی اس ملک کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں. اور خان صاحب نے ہمیں سکھایا ہے ہمیشہ
کہ ہم نے اپنے اداروں کو اور اپنے ملک کو مضبوط بنانا ہے. جی دیکھیں شکر ہے, میں آپ سے یہی چاہ رہا تھا, عظمیٰ صاحبہ بھی یہی چاہ رہی تھی, چٹان صاحب بھی یہی چاہ رہے تھے کہ کم از کم اس کی مذمت تو کر دینا. بالکل ٹھیک ہے جی چٹان صاحب. عابدہ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کے پارٹی کے لوگوں کو خواتین کا عزت نہیں ہے, لیکن ہم تو آپ نے ربانی کر کے آپ نے بانی پہ بات کی. جی انہوں نے کر دی, چٹان صاحب انہوں نے مذمت کر دی. معذرت کریں اور قوم سے جی عظمیٰ صاحبہ انہوں نے معذرت کی ہے, انہوں نے مذمت کی ہے. معذرت وہ کریں گی جنہوں نے یہ بیان دیا ہے. عابدہ صاحبہ نے مذمت کر دی ہے اور یہ انتہائی قابل مذمت ہے. یہ ملک دشمن ایجنڈا ہے, کیونکہ پاکستان ہے تو سب ہیں, سارے عہدے ہیں, ساری سیاست ہے, پرائم منسٹر ہے, اور جو ہے وہ اس کا مطلب یہ ہے سیاسی جماعتوں کا وجود بھی پاکستان کی حیثیت سے ہے اور پاکستان کے وجود سے ہے. سب سے پہلے پاکستان کا ایجنڈا جو بھی سیاسی رہنما یا جو بھی سیاسی پارٹی ہے اس کے پاس اگر ہوگا تو ملک کے جو حالات ہیں, ملک کے جو اس وقت دشمنوں کے ایجنڈا ہے یا ان کے جو عزائم ہیں ان کو خاک میں ملانے کے لیے پاکستان کی بات سب سے پہلے کرے گا. اور کوئی بھی ایسا رہنما اگر پاکستان کے حوالے سے اس طرح کی بات کرتا ہے تو وہ انتہائی قابل مذمت ہے. جی عظمیٰ صاحب آپ بتائیے. جی میں کہہ رہی ہوں کہ اس کے ساتھ اب یہ بھی شامل کریں کہ یہ جو اپنے انہوں نے جو سوشل میڈیا پہ ایک طوفان کھڑا کیا ہوا ہے اور جو وہاں پہ یہ ٹرینڈ چلاتے ہیں وہ بھی اسی طرح کے ٹرینڈ ہیں. خان ہے تو پاکستان ہے, یہ آپ پیچھے ذرا چیک تو کریں ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ آفیشیل ہینڈل. جی دیکھیں عظمیٰ صاحبہ اس پہ تو قانون سازی کے بعد ڈیجیٹل ٹیررزم کے حوالے سے کام شروع ہو چکا ہے. کوئی نہیں ہے کہ یہ صرف پاکستان خلاف پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں, پاکستان کے خلاف یہ پوری دنیا میں زہر اگلتے ہیں. انہوں نے پوری دنیا کو باور کرایا ہوا ہے کہ پاکستان جو ہے اس وقت ڈیفالٹ کے دھانے پہ ہے, وہاں پہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے, وہاں پہ جو ادارے ہیں وہ اس طرح سے زیادتیاں کر رہے ہیں. یہ ان کے پاس پاکستان کے لیے ایک بھی چیز نہیں ہے جو اچھی انہوں نے بات کرنی ہو. انہوں نے سوائے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے ان کا اور کوئی ایجنڈا نہیں ہے. آپ چیک کریں, آپ ان کے بیانات چیک کریں, کس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف انہوں نے ان کو اتنا برا بھلا کہا, ان کے خلاف اتنی انہوں نے گھٹیا پچھلے 10 دن میں مہم چلائی ہے. لیکن عظمیٰ صاحبہ ماضی کے تلخ حقائق ہیں. عظمیٰ صاحبہ میں آپ کو مخاطب ہوں کہ ہمارے ماضی کے تلخ حقائق ہیں. ہمارے جتنے بھی سیاسی رہنما ہیں, چاہے میاں صاحب کی بات کریں, مریم صاحبہ کی بات کریں, شہباز شریف صاحب کی بات کریں, دوسری جماعتوں کی بھی بات کریں, پیپلز پارٹی کی بھی بات کریں, اداروں پہ تنقید بھی کھل کے کی ہے, شخصیات پہ بھی تنقید ہوتی رہی ہے, چیف جسٹسز پہ بھی تنقید ہوتی رہی ہے, اور نہ صرف تنقید ہوتی رہی ہے, ان کو سیاست کا حصہ بنایا گیا ہے. تو یہ پاکستان کے اندر سیاسی ایک ماحول ایسا ہی ہے اور ماضی اور ابھی بھی ہوتا رہا. تو اس میں ہم تھوڑا سا اس چیز میں لیوریج لے سکتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں اپنی بہتری کے لیے, اپنے فائدے کے لیے چیزوں کو اور شخصیات کو دیکھتی ہیں. تو یہ تو چلے ٹھیک ہوگی ایک بات, لیکن جو بات ہوتی ہے پاکستان سے متعلق وہ, کیونکہ میں کسی سیاسی جماعت کا ترجمان نہیں ہوں, نہ ہی میں سیاسی جماعت کے حوالے سے کوئی کسی کا فیور کرتا ہوں. عابدہ بھی یہاں پہ بیٹھی ہیں, چٹان صاحب بھی ہیں, اور آپ بھی مجھے جانتی ہیں. لیکن ہمارا موقف یہ ہے کہ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے. پاکستان ہے تو ہم سب کی بقا اور ہماری سلامتی ہے. ہم سب اس وقت پاکستان کے ہونے کی وجہ سے اس وقت موجود ہیں اور آزادی سے اپنی سانس آزادی کی لے رہے ہیں. وہ لوگ ملک دیکھیں جن کو آزادی ان کی غصب کر لی گئی ہے. آپ فلسطین کا حال دیکھیں, آپ کشمیر کی حالت دیکھیں, آپ ان ممالک کو دیکھیں جو آزادی کے حصول کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. یہ کتنی بڑی بھاری قیمتیں دے کے اس ملک کو حاصل کیا گیا. چٹان صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی, میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ ہمارے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا گیا, لیکن ہم نے ریاست کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا. ہم ریاست اداروں کے ساتھ نہیں لڑے. ہماری بی بی شہید کو شہید کیا گیا. وجہ یہ ہے کہ اگر ہم بھٹو صاحب کے شہادت پہ ملک کے خلاف لڑیں گے تو پھر تو ان کا شہادت کو ہم نے ضائع کر دیا, کیونکہ انہوں نے اپنی جان کی قربانی تو دی ہے اپنے ملک کے لیے. تو ملک ہے تو ہم ہے, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس ملک پہ ایک جنگ مسلط ہوا ہے, اور وہ جنگ 3 قسم کا ہے. ایک تو ٹیررزم کا جنگ ہے جو دہشت گردی ہو رہی ہے. دوسرا جنگ ایک سیاسی ونگ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہے, کہ اس ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہو. اور ایک ہے ڈیجیٹل دہشت گردی, جس میں پی ٹی آئی, جس میں کچھ نام نہاد قوم پرست تنظیمیں بلوچستان اور پختونخوا کے,
और जिसमें इंडिया और इजराइल के लोग शामिल हैं और पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है, इनके साथ बराह रास्त नहीं लड़ा जा सकता है। इनके लिए वही तरीका इख्तियार करते हैं कि इसमें इंतशार फैलाओ, और पीटीआई ने इस मुल्क में बार बार इंतशार फैलाने का कोशिश किया है, इसमें कोई शक नहीं है। आप मुझे बताएं, इस मुल्क में कितनी जमातें हैं? कभी अपोजिशन में होते हैं, कभी हुकूमत में होते हैं। आपने कभी देखा कि जलसा जुलूस में कभी किसी ने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया? चेयरमैन बिलावल साहब कराची से निकला, इस्लामाबाद तक पहुंच गया, एक पत्ता नहीं टूटा दरख्त का, एक गमला नहीं टूटा। मौलाना साहब आ गया, इतनी दिनों तक इस्लामाबाद में धरना दिया, मुझे बताए किसी पुलिस वाले के सर उड़ दिया, कोई इंतशार फैलाया। लेकिन ये जमात पीटीआई जब भी निकलते हैं इस मुल्क में इंतशार फैलाने के, लोगों को आपस में लड़वाने की कोशिश करते हैं। डी चौक को इन लोगों ने जलाया है, पीटीवी पे हमला इन लोगों ने किया है, पार्लियामेंट पे हमला इन लोगों ने किया है, शोहदा के तस्वीरों के बेहुरमती इन लोगों ने किए हैं, फौजी तनसीबात पे हमला इन लोगों ने किया है। मुझे याद नहीं है कि पीटीआई ने कभी लोगों को इकट्ठा किया है और पुरअमन तरीके से इन लोगों का जो एहतजाज हो या जलसा हो खत्म हो चुका है। इन लोगों का तो फुल टाइम कोशिश यही है कि इस मुल्क पे इंतशार हो। ये तो मुल्क तोड़ने की कोशिश करते हैं, बार बार इसका बरमला इजहार भी करते हैं। तो मैं पीटीआई को गैर मुल्की प्रोजेक्ट समझता हूँ और इसको इन इदारों से समझता हूँ कि एक सियासी जो हमारे खिलाफ जो एक सियासी जंग मुसल्लत किया है कि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं हो, वो इमरान खान साहब है। वो इख्तिदार में भी था तो वो कह रहा था मैं किसी सियासतदानों से हाथ मिलाने को तैयार नहीं हूँ, हमने उसको मईशत पे दावत दिया, हमने कोविड पे दावत दिया, हमने पुलवामा पे दावत दिया, वो बैठने को तैयार नहीं था। आज भी वो इरट लगा रखा है कि हम सियासतदानों से हाथ नहीं मिलाएंगे, हम सियासतदानों के साथ नहीं बैठेंगे। वजह क्या है कि अगर सारे सियासतदान बैठ जाते हैं तो मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ जाता है। जब मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा तो मईशत मजबूत होगा, हालांकि इसके बगैर भी मईशत मजबूत हो रहा है। अब्दा साहब क्यों ऐसा मुमकिन हो रहा है कि जो महंगाई का जो है 39 से लेकर अब डिजिटल पे आ गए, यहाँ पे सिंगल डिजिटल पे आ गए, 9.6 तक पहुंच गए, मुल्क डिपार्ट नहीं हो रहा है, चीजें सस्ती हो रही है। 10 रुपए पेट्रोलियम की मसनूआत में कभी एक और बहुत बड़ा लैंडमार्क काम है। जी बिल्कुल, मैं अब्दा साहब आपकी तरफ आऊंगा, फिर मैं इसका रिप्लाई लूंगा उज़मा साहिबा से। अब्दा साहब आप क्या कहती हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है कि आप लोगों के जितने भी मामलात हैं वो एक ही रुख पे जाते नजर आते हैं, उसके अंदर कुछ बेहतरी या यकसुई तमाम सियासी जमातों के साथ होती नजर नहीं आती हमें? देखिए, हम लोग जितना भी इस टाइम पे बयानिया बनाया जा रहा है हमारे खिलाफ, उसका कोई फायदा नहीं है। अगर हम मुहिब्बे वतन ना होते तो आज ये जो फार्म 47 से लेके जाली हुकूमत बना के बैठे हुए ये ना बनाई होती इन्होंने। अवाम हमारे साथ है और इन सबको पता है कि अवाम हमारे साथ है, और अवाम हमारे साथ इसलिए कि हम मुहिब्बे वतन हैं और आज तक हमने मुल्क को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। जब भी हमारी कोई रैली हुई, जलसा हुआ, हमने 4 महीने का धरना दिया। और आप देखें, ये सबसे बड़ा हमारा धरना था, किसी भी पार्टी ने कभी 4 महीने पुरअमन धरना दिया। और हमें हमारे लीडर ने कहा था कि जहाँ पे आप बैठे वहाँ पे एक पत्ता भी नहीं टूटना चाहिए। हमने कभी, हमारे लीडर ने हमें हमेशा ये बताया है कि आपने मुल्क की और रियासत की किसी चीज को नुकसान नहीं पहुंचाना, किसी इदारे के खिलाफ नहीं बात करनी, हमने अपने इदारों को मजबूत करना है। लेकिन ऐसा है वो तो नहीं रहा ना जो हमें बयानिया नजर आ रहा है, जो चटान साहब कह रहे थे। और मैशियत के आप देखिए कि जब इमरान खान थे तो मैशियत का बेहतरी की तरफ हम जा रहे थे। लेकिन अब्दा साहिबा, बरक्स से सारी चीज़ें जो सोशल मीडिया पे आप लोगों की तरफ से एक पूरी, जैसे कहते हैं ना, गलम गलोच ब्रिगेड आ चुकी है, जो ज़रा सी बात हो, तनकीद की जाए तो उसको बर्दाश्त नहीं करता। जिस तरह की पोस्टें लगती हैं, जिसको डिजिटल टेररिज्म के अंदर भी हम देख रहे हैं कि उसके ऊपर सख्ती से काम हो रहा है, तो क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? गालम गलोच की अगर आप बात करते हैं तो आप मरियम नवाज और नवाज शरीफ को भी देखें कि ये बीबी अभी बात कर रही थी कि जी हमने काजी फाइज ईसा की शान में गुस्ताखी कर दी है। तो आप पहले मरियम साहिबा के भी आप देखें, उनकी तकरीरें सुने।
उन्होंने जो वहाँ जर्नैलू को गालियां देती थी और जिन जज्जू को गालियां देती थी वो भी जरा इनको सुनवा दे। हमने तो कभी आके तनकीद करने में और किसी को गालियां नहीं दी हैं। तनकीद करने में आबदा साहिबा और जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, भी बेगुनाह कैद में हमारी खवातीन को रोडों पे घसीटा गया, हमारी खवातीन को जेलों में बंद किया गया, जुल्म ढाए गए। हमारी सारी लीडरशिप आप देखें, उनके साथ कितना तशद्दुद किया गया। इसके बावजूद भी हम पुरअमन और सब्र का दामन हमने नहीं छोड़ा, और हम वो इसलिए कि हम मुल्क की बेहतरी चाहते हैं। ये मुल्क है तो हम सब हैं। चलें, शुक्र है आपकी, मैं इस बात की तायद करूंगा और इस चीज को अप्रिशिएट करूंगा। उस्मा साहिबा, आपका रिप्लाई। देखिए, बात सारी ये है कि जिन खवातीन की ये बात कर रही हैं, तो इन खवातीन की आप हरकतें भी तो देख लेना। इनके खिलाफ जियो फेंसिंग में पूरा एविडेंस है, पूरी कौम ने वो एविडेंस देखा है कि किस तरह से इन्होंने एक बात होती है किसी इदारे की तनकीद करना, सारी पार्टीज में इदारों की तनकीद होती है, लेकिन किसी पार्टी ने हमलावर नहीं कभी हुए कि जीएचक्यू पे जाके हमला कर दिया, जिना हाउस को जला के राख कर दिया, आपने आईएसआई की बेस पे हमला कर दिया, कार्डियोलॉजी वीडियो बयानात मौजूद हैं, वीडियो बयानात मौजूद हैं, वाली की एयरबेस पे हमला कर दिया। ये आज तक किसी पार्टी ने नहीं किया। ये तो आपने फिर मुल्क की जो कौमी सलामती के जो रियासत के जो इदारे हैं, आपने उन पे डायरेक्ट हमला किया है, और ये हमला जो है इस पे हमारे दुश्मनों ने जनाब मिठाइयां बांटी हैं। इससे ज्यादा आप मुल्क दुश्मनी क्या कर सकते हैं? देखें, इस वक्त हम 5th जनरेशन वॉरफेयर का सामना कर रहे हैं। हमारे वेस्टर्न और ईस्टर्न बॉर्डर्स पे दोनों पे हमें जो है खतरात हैं, हमारे खिलाफ नफरतें फैलाई जा रही हैं। ये इन लोगों को नफरतों को हवा देते हैं, ये और नफरतें पैदा करते हैं। इनकी कोशिश ये होती है कि किसी भी तरीके से सियासी इस्तेकाम ना आए, क्योंकि अगर आ गया तो फिर इनकी दुकानें बंद हो जाएंगी, फिर ये कौन सा चूरन बेचेंगे? फिर इनके पास कोई चूरन बेचने का बचेगा नहीं, क्योंकि पाकिस्तान ना तो डिफॉल्ट हुआ, वहां पाकिस्तान अब मईशत भी उसकी बहाली की तरफ जा रही है। देखें, आपकी महंगाई 38% से अब सिंगल डिजिट में आ गई है। 4 दफा आपकी हुकूमत ने आपकी पेट्रोल की कीमत बंद। ये मरियम नवाज साहिबा की बात करती है, उनसे तो ये खौफ खाते हैं, क्योंकि जितना इन्होंने लास्ट 30 सेकंड उस्मा साहिबा, लास्ट 30 सेकंड मैं चटान साहब से मुंह बंद करा दिए। लास्ट 30 सेकंड परफॉर्मेंस है, आज तक किसी भी चीफ मिनिस्टर की वो परफॉर्मेंस चटान नहीं साहब, पाकिस्तान चटान में। साहब, लास्ट 30 सेकंड है, मैं चाहूंगा आपका टेक मैं चाह रहा हूं कि कंक्लूडिंग वर्ड्स आपसे मैं लूं। पहले जवाब देने दे जी, प्लीज आप बोल दीजिए। जो इन्होंने इतने हमारे ऊपर इल्जाम लगाए कि हमने आईएसआई पे और पता नहीं कहाँ हमने हमले किए। मैं आपको एक चीज करना चाहती हूँ कि हमने कोई हमला नहीं किया, सबकी हमला नहीं किया, ये प्रोपेगेंडा। ठीक है, वो आप लोगों ने रद्द किया, लेकिन वीडियो सबूत और अदालतों में केस है, इसको लेट द कोर्ट डिसाइड। चले चटान साहब कंक्लूडिंग वर्ड्स, आबदा साहब, मैं चटान साहब से कंक्लूडिंग वर्ड्स लेना चाहता हूं। मेरी बात सुन लें चटान साहब, ओपन ट्रायल हमने ताकि पूरी कौम मैं क्या करूं, आपने 2 खवातीन के साथ बिठाया है, मैं कैसे बात आपसे हमदर्दी है, मुझे आपसे हमदर्दी है चटान साहब। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। उस्मा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आबदा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, खुनजादा चटान हमारे साथ रहे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहूंगा आपसे इजाजत, अल्लाह ने के बाद।